अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज बड़ा ही हसीन मौसम है, धूप निकली हुई है और जो है ना बच्चे स्कूल जा रहे हैं और बेटे को मैंने अपने चचा के साथ स्कूल भेजा है और इधर मैं जो हूँ वो घर के कामों में मसरूफ़ हूँ। ये जी इतने सारे कपड़े मेरे साथ पड़े हुए हैं तय लगाने वाले। यकीन करें, मैंने गौर किया है जो मशीनरी होती है ना वो इंसान को बहुत ज़्यादा सुस्त बना देती है। ठीक है, कैसे? अब हमारे पास जो यहाँ पे मशीन्स आ चुकी हैं, बल्कि अब हर जगह पर ही ऑटोमेटिक मशीन्स आ गई हैं, जैसे आपने सर्फ वगैरह डालना है और कपड़े धुलकर स्पिन होकर हर चीज़ होकर आ जाएगी। इसके बावजूद उनको निकाल कर डालना और फिर उनको उतारना और फिर तय करके हर एक बंदे के हिसाब से उसका कपड़ा वहाँ लगाना, वो इतना मुश्किल लगता है ना। तो कभी कभी तो दिल करता है कि काश ऐसी मशीन ईजाद हो जाए जो कपड़े ऐसे मैं उसमें डालूं और वो खुद ब खुद धुल के तय हो के ऐसे बाहर निकलते जाएं। और फिर मैं सोच रही थी कि अगर ऐसी मशीन भी आ गई ना, तो अगला मेरा दिल होना है कि कोई ऐसी मशीन अभी आ जाए जो कि तय होने के साथ साथ कपड़े खुद ब खुद जिस जिस का है ना उसकी अलमारी में भी खुद चले जाएं। तो मैं कहती हूँ इंसान आहिस्ता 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 बिल्कुल निकम्मा ही होता जाता है मशीनरियों के से। एक तरह से हमें पॉजिटिव वे में लेना चाहिए, लेकिन कुछ इसके तो जी व्यूवर्स, आप लोगों से बातें चल रही थी और चलते चलते जब मैंने खिड़की में देखा तो मैंने अपनी सिस्टर इन लॉ को बाहर खड़ा पाया। और अभी मैंने इतने से कपड़े इस्त्री मतलब ये तय किए थे, इस्त्री कह रही हूँ, देखो दिमाग भी मेरा बिल्कुल ऐसे हो चुका है। अच्छा, तो वो फिर मुझे याद आया कि उन्होंने ना मुझे कॉल की थी कल और वो कह रही थी कि मैं तुम्हारे घर आऊँगी और हम ना कुछ मिलकर बनाएंगे जो कि जल्दी जल्दी बन भी जाए, हम लोग मिल बैठ कर खाएँ। और क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों को फिर लेने भी जाना था स्कूल से, तो ऐसी चीज़ हो जो झटपट तैयार हो जाए। फिर हमने सोचा कि चलो हम ऐसा करते हैं कि चिकन और आलू के कटलेट्स बनाते हैं। उर्दू ज़ुबान में हम कहें कि आलू वाली टिक्कियाँ, लेकिन आलू वाली टिक्की में चिकन नहीं जाता। खैर, ये जो रेसिपी है ना ये मेरी सिस्टर ने लॉ की है, तो इसमें जो डिफरेंट जो मुझे चीज़ लगी वो तो यही थी कि हमने आलूओं के प्याज को कैरेमलाइज़ किया। नॉर्मली अगर मैं बनाऊँ या मेरे जो घर में बना जाता है, मतलब मम्मा वगैरह जो बनाते हैं, वो ऐसे करते हैं कि सादा आलूओं के अंदर प्याज को ऐसे ही डाल दिया जाता है, फिर हल्का सा मेरे ख्याल से आलू को वो फ्राई वगैरह कर लेती हैं। एनीवेज़, हम लोग ऐसी कोई चीज़ बनाना चाहते थे जल्दी जल्दी बन जाए, हम लोग एंजॉय भी करें, खाएँ भी और बातें वगैरह भी हो जाएँ। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को पतला पतला काट के इनको क्या कहते हैं, मैंने कर लिया था बॉयल। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज पतला पतला काटा और प्याज़ों को मैंने जो हल्का सा सौते करके हल्का हल्का ब्राउन कर लिया, कैरेमलाइज सा जैसे मैंने आपको बताया ना वो कर लिया। बस वो निकाल के मैंने साइड पे रखा कि थोड़ा सा ठंडा होकर क्रिस्पी हो जाए। बस इतनी देर तक ना चिकन भी हमारा हो चुका था बॉयल, अच्छे से बॉयल करना था, फिर उस चिकन को हमने श्रेड करना था। श्रेड जो है वो फिर हम लोगों ने किया उसको। और फिर जो है ना गार्लिक जो थी मेरे पास फ्रेश पड़ी हुई थी। अच्छा, मैंने ना इतनी दिनों से मेरी जो ये गार्लिक क्रशर इसको कह लें, आई डोंट नो इसको क्या कहते हैं, लेकिन ना ये इतने टाइम से मेरे पास पड़ा हुआ है और मैं इतनी छुरी से ही चॉप कर रही हूँ। उस दिन मैंने दराज खोला तो ये पड़ा हुआ। तो मैं सोचती हूँ कि भाई मेरा जो दिमाग है वो भी इतना फारिग हो चुका है कि मुझे चीज़ें ली हुई भी याद नहीं रहती। अब तो मैं सोच रही हूँ कि कैसा बोर्ड मेरे सामने होना चाहिए जहाँ पे हर चीज़ की तस्वीर और आगे टिक लगा दूँ कि हाँ जी ये घर में मौजूद है, ये भी मौजूद है, ये भी मौजूद है, ताकि जब मैं यूज़ करने लगूँ तो मुझे पता हो कि मेरे पास ये चीज़ें मौजूद हैं। अभी ये काम चल रहा था कि जी हस्बैंड साहब की कॉल आ गई कि मैं आ रहा हूँ घर में, तो नाश्ता करते हैं। अब ज़ाहिर बात है बाकी मेहमान वगैरह, मतलब मेरी सिस्टर इन लॉ भी थे, मैंने भी नाश्ता नहीं किया हुआ था। तो बस मैंने चाय रखी और चाय के रखने के बाद फिर मुझे अपना चाय वाला बर्तन याद आ गया। और आज मैंने सोचा था कि मैंने हर सूरत में अपने हस्बैंड के साथ ज़रूर बाज़ार जाना है। तो मैंने कहा जैसे मेरी सिस्टर इन लॉ जाती हैं, अपने बेटे को स्कूल से पिक करूँगी, उसके बाद मैंने बाज़ार का चक्कर लगाना है। यहाँ पर मैंने चिकन को श्रेड कर लिया। श्रेड करने के बाद मैं इनको कंटेनर या ये बोल में डाल रही थी और साथ में मैंने फ्रेश गार्लिक जो है उसको चॉप कर लिया। और बस फिर जो है वो ग्रीन चिलीज़ मुझे नज़र आई, बेचारी दो जो थी ना मुरझाई हुई ग्रीन चिलीज़ मुझे नज़र आई। बेचारी कब से दुहाइयाँ दे रही थी, मेरे फ्रिज में पड़ी कि मैनू भी ले जाओ, मैनू भी ले चल नाल वे बाबू सोनी गड्डी आ लिया, वो एक सॉन्ग है ना, ऐसा ही है कुछ, है ना। तो वो बेचारी मिर्चों की भी याद सुनी गई, तो मैंने उनको निकाला, उसको चॉप किया और फिर अब मैं सारी चीज़ों को ना असेंबल करना था। फिर एकदम मुझे याद आया कि मैंने गार्लिक ही नहीं डाला। फिर मैंने जो है ना चिकन को एक तरफ किया और गार्लिक को मैंने फ्राई किया हल्का सा, बस वो थोड़ा सा सौते हुआ जब मुझे उसमें से खुशबू आने लग गई तो फिर मैंने बाकी चीज़ें इसके अंदर डाली। बाकी मसालों में से मैंने सिर्फ जो है वो रेड चिली डाला था, धनिया पाउडर डाला था, ज़ीरा पाउडर डाला था और थोड़ी सी हल्दी डाली थी। और इसमें और ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस, आपको पता है मसाले डलते नहीं। अगर आप चाहें तो गरम मसाला डालें, मुझे गरम मसाला नहीं पसंद क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल हो जाती है।
اور اگر آپ چاہیں تو تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈال سکتے ہیں چٹپٹا کرنے کے لیے, پیری پیری مسالہ ڈال سکتے ہیں. یو کین پلے اینی تھنگ, اگر آپ کا اپنا ٹیسٹ ہے, آپ مسالوں کے ساتھ جتنا مرضی کھیل کھول لیں. اچھا یہ کر رہی تھی. اب حالانکہ میں نے نان اسٹک برتن ہے, بڑا ہی بدتمیز کوئی برتن ہے میرا, نیچے میرا نا چکن لگنا شروع ہو گیا. میرا چکن ہی مطلب کہ مرغی کا چکن لگنے لگ گیا. پچھلا بھی ولاگ میں دیکھ رہی تھی, اس میں کہتی میں اپنے ہسبینڈ کا پراٹھا بنا رہی ہوں, تو میں ہسبینڈ کا پراٹھا نہیں بنا رہی, میں روٹی کا پراٹھا بنا رہی, ہسبینڈ کے لیے پراٹھا بنا رہی تھی. میں نے کہا میری پیاری ویور سوچتی ہوں گی کہ ہسبینڈ کو ہی پراٹھا بنا دیتی ہوں پکڑ کے. خیر یہ بڑی ترکھی قسم کی مرچ ہے, تو یہ میں نے اس میں اتنی بھر کے ڈالی. مرضی آپ کی چٹپٹا رکھنا چاہیے نہ رکھنا چاہیں, تو میرا اس کا دل تھا کہ تھوڑا چٹپٹا کھایا جائے. اچھا یہ پھر وہی سارے مسالے چولہے میں ڈال رہی ہوں اس کے اندر, اور پیچھے جو ہے وہ چائے جو ہے وہ کملی ہو رہی ہے. نہیں میں کملی تیری یار دی. آج مجھے پتہ نہیں کیا ہوا ہے, مجھے کیسے گانے یاد آ رہے ہیں. خیر بہرحال پیچھے چائے پک رہی تھی, اور ہسبینڈ کے پیچھے سے دھوائیوں کی آوازیں آ رہی تھیں کہ جلدی کر دو. پھر ان کو میں نے کہا کہ بس اب مجھے ایک کام فنش کر لینے دیں, پھر میں دوسرا کام تب سٹارٹ کروں گی, ورنہ یہ کام بیچ میں رہ جائے گا تو دونوں کام خراب نہ ہو جائیں. اس کو بس فٹافٹ میں نے مکس کیا ہے. بس چیزیں میں نے تھوڑی سی سیپریٹ کی, سائڈ پہ رکھی, چائے وغیرہ ڈال کے ادھر رکھی. پھر میں نے پراٹھے کا سامان کیا, کیونکہ پراٹھا جب بنتا نا تو وہ اس کے آٹے کا جو ہے نا خشکا وہ بہت زیادہ پھیل رہا ہوتا ہے. تو میری کوشش تھی کہ میں باقی چیزیں ذرا سیپریٹ کروں, پراٹھا ذرا بن جائے تو پھر ہم لوگ ذرا کریں کام دوسرا. بس ہسبینڈ کو کھانا دیا, اس کے بعد میں جلدی جو تھی نا پیڑے بنا رہی تھی, پیڑے نہیں ٹو سے ان کی ٹکیاں بنا رہی تھی. اور فٹافٹ بس پھر میں نے کہا کہ یہ کام نبیڑنے والا کام کرے, کیونکہ اس ٹائم تک مجھے بھی بہت شدید بھوک لگ چکی تھی. بس پھر ہم نے تھوڑا سا استھیٹکلی دکھنے کے لیے ان کو تھوڑا سا میجر کر کے بنایا کہ ساری ایک جتنی بنے, ویسے تو خیر بن بھی سکتی دوسری طریقے سے, لیکن ہم نے تھوڑا زیادہ وہ کرنے کے لیے. اور اب میں ان کو رکھ رہی تھی ایک کہ ہماری ایک شارٹ پیاری سی بن جائے, پتہ نہیں وہ بنتی ہے کہ نہیں بنتی. خیر یہ ہم لوگوں نے بنایا. پھر میں نے کہا چلو بس کرتے ہیں ویڈیوز بنانا, ان کو جلدی فرائی کر کے کھانے والی بات کرتے ہیں. تو بس ان کو انڈے کے اندر ہم لوگوں نے تھوڑا سا وہ کیا, اور بس اس کو جلدی فرائی کیا. یہ پچھلے حصے میں نے ریکارڈنگ نہیں کی, میں نے کہا آپ کو ان کی یہ سڑ کی آواز آئے کہ کیسے یہ خوبصورت طریقے سے پک رہی تھیں, اور بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہیں. دیکھیں آپ کو دکھ بھی رہا ہے, واقعی ٹیسٹ میں بھی بڑی مزیدار تھیں بلکہ کہنا چاہیے, بہت مزے کی تھیں اور کافی ٹیسٹفل سی بن گئی. پھر میں نے نا اب جب دیکھا ٹائم, کیونکہ ہمیں فلمنگ کرتے کرتے کافی ٹائم لگ گیا, تو ان کے نا بچوں کو اسکول آنے کا وقت ہو گیا تھا تقریباً. تو بس جلدی پھر میں نے فرائی کیا, اور فرائی کرنے کے بعد میں نے کہا ہمارا وہ خواب تو رہ ہی گیا جس میں ہم دونوں نے مل کر بیٹھ کر کھانا تھا. میں نے کہا چلو اب اتنی محنت کر لیے, تھوڑی سی کینڈل وینڈل جلا لیتے, تھوڑا استھیٹک لک لانے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا بہت میرا کام ہو ہی گیا. آپ کمنٹس میں بتائیں کہ کیا استھیٹک لک رکھ رہی ہے کہ نہیں لگ رہی. پھر وہ بیچاری کافی لیٹ ہو گئی تھی. میں نے کہا کیا ہم بیٹھ کے کھائیں گے, تو ایسا کریں کہ آپ اپنے ساتھ ڈبے میں لے جائیں. خاص طور پہ میں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنے آپ ڈبہ واپس کر دینا. اچھا ڈبہ بڑی اہم چیز ہے. خیر بہرحال مذاق اپنی جگہ. جب میں بچے کو اسکول لینے جانے والی تھی تو دیکھا باہر تو ایسے لگے جیسے بارش کے. آج تو بس میں نے اتنا ہونا ہے کہ تم روک کے دکھاؤ کہ میں رک جاؤں. بیچ میں اولے پڑے, تیز بارش ہوئی, اور کیا آج نہیں ہوا. طوفانی بارش ہوتی ہے نا جس میں ہوا بھی ہوتی ہے, برف باری بھی, اولے بھی, اور کڑے بھی پڑے, اور پتہ نہیں کیا پڑا. جو پڑ سکتا تھا وہ آج پڑا. بس پھر بیٹے کو اسکول سے لے کر آئی تو اس کو شدید بھوک لگی ہوئی تھی. پھر میں نے وہ جو آپ کو کل چاول میں نے ویجیٹیبل والے بنائے تھے وہ میں نے نکالے, اس کے اوپر میں نے یہ کباب رکھے, وہ کھائے. کافی اچھا بس گزر گیا الحمدللہ, بڑا زبردست ہو گیا. پھر میرے ہسبینڈ کا چکر لگ رہا تھا بازار کا, تو میں نے کہا آج میں نے آپ کو ایسے نہیں جانے دینا, میں نے آج برتن ہر صورت لے کر آنا ہے. میں گئی جی ٹی کے میکس, وہاں پر کافی زیادہ کلیئرنس پر چیزیں لگی ہوئی تھیں. یہ چھوٹے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ترکی میں نا یہ چائے کے لیے مگے سے استعمال کیے جاتے ہیں, اور جہاں برتن آ جاتے ہیں وہاں میں ویسے ہی مجھے بڑا مزہ آنے لگ جاتا ہے. پتہ نہیں کیا ہوا ہے, جب سے میری شادی ہوئی ہے نا تب سے مجھے برتنوں میں بہت انٹرسٹ ہو گیا. پہلے کوئی اتنا مجھے دلچسپی نہیں تھی برتنوں کے اندر. اچھا بہرحال میں نے کافی دیکھا تو مجھے یہ بہت پیارا سا برتن ملا. اس کی قیمت بھی بڑی مناسب سے 13 پاؤنڈ کا یہ برتن ملا. پھر میں دیکھ رہی تھی پھول انہوں نے کافی ڈفرینٹ لگائے تھے, کہ اکتوبر آ رہی ہے نا, ہیلووین بھی ہے. سپٹمبر اکتوبر کا جو ٹائم ہے نا یہ فال کا وقت ہوتا ہے, تو ساری کلر اسکیم ان کی اورنج, برنٹ اورنج اور رسٹی کلر کی چیزیں پڑی ہوئی تھی, بڑی خوبصورت لگتی ہیں. ٹی کے میکس کا جو کھانے والا سیکشن ہے اس میں کبھی کبھار آپ کو بڑی مزے کی اچھی چیز بڑی سستی مل جاتی ہے. تو بس میں وہی دیکھ رہی تھی, اور دیکھتے دیکھتے نا میری نظر پڑی یہ چھوٹے چھوٹے کنٹینرز پہ. یہ ٹیز تھیں اور اتنے پیارے ان کے کنٹینر تھے, لیکن میں نے اس لیے لیا, میں نے کہا میرے ضرورت کی چیزیں تھوڑی دیر بعد مجھے گرے پڑے ہوں گے. صرف 5 پاؤنڈ کے لگے تھے, بعد میں جو ریگریٹ بھی ہوا. پھر میں جی گئی
पाउंड लैंड, वहाँ से मैंने अपना पूरी कार्ट भरी खाने पीने वाली चीज़ों से, क्योंकि मेरी फ्रेंड रहती हैं, उन्होंने भी कुछ चीज़ें मंगवानी थी, तो उनकी चीज़ें रखी, मैंने अपनी चीज़ें रखी, चॉकलेटें, टॉफ़ियाँ, बंटियाँ, पूरे महीने 2 महीने का राशन जो इसमें डाला। बस जल्दी जल्दी सामान रखने के बाद मैं टिल पे गई, वहाँ जाके पे किया, और यहीं पर आज का व्लॉग भी ख़त्म होता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में कल आपसे इंशाल्लाह ताला मुलाकात होती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।